अक़ीमुस सलात व आतुज़ ज़कात वरकऊ मअर राकिईन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह ताला ने अहले किताब को ईमान की दावत देने के बाद अब आमाल की दावत दी जा रही है। उनके ईमान और आमाल के अंदर जो रुकावट बनती थी वो दो चीज़ें थी, एक हुब्बे माल और एक है हुब्बे जाह। हुब्बे माल का मतलब यह है कि माल की मोहब्बत, कि अगर हम जो है वो यहूदी मज़हब छोड़ेंगे तो फिर हमारे पास जो नजराने आते हैं, जो माल आता है, जो तोहफे तहफ़ आते हैं, ये सारे ख़त्म हो जाएंगे। और जो हम मसला बताने पर पैसे लेते हैं या किसी को गलत मसला बताकर खुश कर देते हैं और वो वडेरा और सरदार जो है आकर हमें तोहफे तहफ़ देता है, ये सारी चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। फिर तो सीधी सीधी बातें और सही सही बातें करने पड़ेंगी। और दूसरी हुब्बे जाह का मतलब ये कि अपनी जो है इज़्ज़त, वो समझते थे कि अब हमारी इज़्ज़त है, लोग जो है हमसे पूछ पूछ कर काम करते हैं, अगर हम हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ लेंगे तो फिर तो इनकी इत्तिबा करनी पड़ेगी, फिर हमें तो कोई नहीं पूछेगा। तो ये दो बीमारियां थी जो उनके ईमान लाने के अंदर रुकावट बनी। और उनके अलावा एक हसद की बीमारी रुकावट बनी कि वो ये समझते थे कि जितने पैगंबर आए हैं बनी इसराइल में से आए हैं, हम भी बनी इसराइल में से हैं, उन्हीं की औलाद में से हैं, तो आखिरी नबी भी बनी इसराइल में से होना चाहिए, तो बनु इस्माइल में से क्यों आ गया है। इस हसद और इसकी वजह से जो है ये इस्लाम लाने से रुके। तो अल्लाह ताला ने हुब्बे जा और हुब्बे माल को बीमारी का इलाज किया है। ठीक है जी। हुब्बे जा के तौर पर तो फरमाया कि वाक़ीमुस सलाह, तुम नमाज कायम करो। ठीक है जी। तो नमाज के अंदर आजिज़ी है, अपनी पेशानी जो है वो ज़मीन पर टेकनी है, हाथ बांधने हैं, नीचे जो है वो चेहरा करके खड़े होना है, सजदे वाली जगह पर देखना है। तो इसी तरह नमाज के अंदर बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आम हालात के अंदर इंसान के ऊपर हलाल होती हैं, जायज़ होती हैं, लेकिन नमाज के अंदर वो चीज़ें हलाल भी नहीं रहती और जायज़ भी नहीं होती। हलाल तो खैर होती हैं, जायज़ नहीं होती। मिसाल खाना पीना आम हालात में सही है, जायज़ है, लेकिन नमाज के अंदर खा पी नहीं सकते। बोलना आम हालात के अंदर जायज़ है, लेकिन नमाज के अंदर जो है वो बोलना जो है वो सही और जायज़ नहीं है। तो इस तरह हुब्बे जा का इलाज अल्लाह ताला ने नमाज के अंदर किया कि वाक़ीमुस सलाह, तुम नमाज कायम करो। अक्सर जगह पर इकामत अक़ीमुस सलाह आएगा, नमाज कायम करने का जिक्र आएगा। कायम का मतलब होता है कि बिल्कुल सीधा खड़ा करना। जो दरख्त सीधा खड़ा हो या जो दीवार सीधी हो तो वो ज़्यादा देर तक कायम रहती है। तो नमाज को कायम करना यही है, पहले भी आपको बताया है कि इसके तमाम आदाब, तमाम शराइत को वक़्त के अंदर अदा करना, ये नमाज को कायम करना है। कोई एक आधा दिन, दो चार दिन नहीं, बल्कि मरते दम तक इसको नमाज को कायम करना है, उसको अदा करना है। और बाकी रहा हुब्बे माल, कि माल की मोहब्बत उनके अंदर रुकावट बनती थी, उसके लिए फरमाया व आतुज़ ज़का, तुम ज़कात अदा करो। बाकी भाई ये खिताब तो यहूद को है, अहले किताब को है कि नमाज कायम करो, ज़कात अदा करो। उनकी नमाज कैसी थी, उनकी ज़कात कैसी थी, वो उसके साथ ताल्लुक़ है। बाकी है कि उस शरीयत के अंदर यानी साबिक़ा शरीयतों के अंदर भी नमाज और ज़कात थी, ये कोई सिर्फ इसी शरीयत के अंदर नहीं है, पहली शरीयतों के अंदर भी थी। तो और फरमाया वरकऊ मअर राकिईन, रुकू करो रुकू करने वालों के साथ। क्या मतलब कि नमाज पढ़नी है तो जमात के साथ पढ़नी है, रुकू करने वालों के साथ। यहाँ पर यह है कि रुकू का तज़किरा क्यों किया है, सारी नमाज का क्यों नहीं किया, तो उसका एक जवाब ये दिया जाता है कि यहूद जो है उनकी नमाज के अंदर रुकू नहीं था, क़याम था या सजदे थे या तशहुद था, रुकू उनकी नमाज के अंदर नहीं था। रुकू जो है ये शरीयत मुहम्मदिया के अंदर है, इसलिए हुक्म ये दिया जा रहा है कि नमाज पढ़ो शरीयत मुहम्मदिया वाली, यानी जो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें तरीका बताएं उस तरीके के मुताबिक नमाज पढ़नी है। बाकी भाई
اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ جماعت کتنی اہم ہے۔ رکوع کرنے والوں کے ساتھ سے مراد یہ ہے کہ جماعت کے ساتھ نماز ادا کرنی ہے۔ تو جماعت کے فضائل اور جماعت چھوڑنے کی وعیدیں آپ فضائل اعمال کے اندر پڑھتے رہتے ہیں، سنتے رہتے ہیں۔ ایک نبینہ صحابی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور کہا کہ اللہ کے نبی میں نبینہ ہوں، میں نہیں آ سکتا۔ تو حضور نے فرمایا کہ چلو ٹھیک ہے، گھر نماز پڑھ لیا کرو۔ جب وہ جانے لگا، واپس مڑا، تو حضور نے اس کو دوبارہ آواز دی، فرمایا کہ بتاؤ تیرے گھر تک اذان کی آواز جاتی ہے؟ اس نے کہا کہ جاتی ہے۔ فرمایا کہ پھر تیرا گھر کے اندر نماز پڑھنا صحیح نہیں ہے، مسجد کے اندر ہی آ کر نماز پڑھو۔ ٹھیک ہے۔ اسی طرح حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے محبوب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ سنن ہدا دی ہیں، ان میں سے ایک جماعت بھی ہے۔ اگر جماعت کو چھوڑ دو گے تو تم گمراہ ہو جاؤ گے۔ ٹھیک ہے نا جی؟ اس لیے بھائی جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے، بہت زیادہ اس کی تاکیدات آئی ہیں۔ یہ بھی آتا ہے کہ اگر بلا عذر گھر کے اندر آدمی نماز پڑھے گا تو اس کی نماز ہی نہیں ہوگی۔ باقی یہ ہے کہ نماز ہو جاتی ہے یا نہیں ہوتی، ثواب ملتا ہے یا نہیں ملتا، یہ ایک فقہی بحث ہے، یہ ایک الگ مسائل ہے۔ امام مالک، امام شافعی، امام احمد، ان کے نزدیک تو جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا واجب ہے۔ چلو ہمارے نزدیک اگر واجب نہیں ہے تو سنت مؤکدہ واجب کے بالکل قریب ہے۔ تو اس لیے بلا عذر یا تھوڑا بہت کام ہو اس کے لیے جماعت کو چھوڑ دینا یہ صحیح نہیں ہے۔ ہمارے ہاں کیا روٹین ہے، اگر پوچھا جائے بھائی نماز پہ نہیں آئے، ٹائم نہیں لگا، ٹھیک ہے نا جی، ٹائم نہیں ملا، تو بھئی اس سے یہ پتہ چلا کہ بھئی اگر دنیا کے کام کاج سے ٹائم بچ جائے تو نماز پڑھنی ہے، اگر نہ بچے تو پھر نہیں پڑھنی۔ یعنی نماز کو ہم نے ثانوی درجہ دیا ہوا ہے، پہلا درجہ ہم نے اپنی دنیا داری کے کام کاج کو دیا ہوا ہے۔ حالانکہ مسلمان کا کام یہ ہے کہ پہلا درجہ عبادات کو دیتا ہے، جو اپنے معاملات ہے، اپنی جو ضروریات ہیں، اس کو دوسرا درجہ دیتا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے پکار آ جائے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے پیغام آ جائے، تو پھر اس کے لیے یہ ہے کہ اپنے دنیا کے کام کو تھوڑی دیر کے لیے روک دیں اور اللہ تعالیٰ کے حکم کو پورا کریں۔ جیسا کہ مشہور واقعہ ہے کہ ایک لوہار تھا، وہ اس کی روٹین یہ ہوتی تھی کہ اگر اذان کے کلمات، اذان کے الفاظ سنتا اور اس نے ہتھوڑا اوپر اٹھایا ہوا ہوتا تھا تو وہ واپس نہیں لاتا تھا۔ ایک آدمی نے اس کی بڑی منتیں کی کہ بھی ایک دو ہتھوڑے کا کام ہے کر دو، وہ کہتا نہیں، اب مجھے میرے بڑے کا حکم آ چکا ہے، پیغام آ چکا ہے، اب میں یہ کام تیرا نہیں کروں گا بلکہ اپنے اللہ کی حکم کو پورا کر کے پھر اگلا کام شروع کروں گا۔ تو اس لیے کوشش کیا کریں، اور کام کاج کے دن آ رہے ہیں بھائی، ان دنوں کے اندر چلو اگر کھیتوں کے اندر ہو تو جماعت کے اندر نہیں پہنچ سکے، نماز نہ چھوڑنا، نماز ہر حال کے اندر پڑھتے رہنا، نماز کی معافی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس پہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔